अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियो आफियत से होंगे। मैं हूं जैगम तूर और आप देख रहे हैं जैगम तूर प्लेटफॉर्म। टेक हर वर्जिनिटी एंड लव हर फॉरएवर, इस टॉपिक का स्क्रिप्ट लिखते हुए मैं थोड़ा सा हिचकिचाया था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, बहुत सारी औरतों की, बहुत सारी लड़कियों की ज़िंदगियों का सवाल है, इस टॉपिक पर बात करना नहायत ही ज़रूरी है। और स्क्रिप्ट लिखा और आज आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। मेरी आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, और ये दोनों के लिए, लड़के और लड़कियों के लिए। ख़ास करके इस वीडियो को लड़कियां ज़रूर देखें, ज़रूर देखें। जब लड़का और लड़की एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं ना, तो प्यार, इज्जत या मोहब्बत ये एक साइड पर कर दें। सबसे पहले उन दोनों के दरमियान फिज़िकल अट्रैक्शन होती है। अल्लाह ताला ने मर्द और औरत में बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन रखी हुई है। इसका मतलब ये थोड़ा कि औरत को अल्लाह ताला ने सिर्फ जिनसी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए बनाया है, नहीं। अल्लाह ताला ने औरत में निहायत खूबियाँ रखी हैं। हमें उन खूबियों से इस्तिफादा हासिल करना चाहिए, फ़ायदा हासिल करना चाहिए, लेकिन हम वो नहीं करते। तो जब एक औरत की ज़िंदगी में एक मर्द आता है ना, या मर्द की ज़िंदगी में एक औरत आती है ना, तो 90% मर्द हजरात अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए औरत की ज़िंदगी में आते हैं। 10% को आ जाके नेक और अच्छी माँओं के बच्चे होते हैं कि जिनको डर होता है, जिनके दिल में खौफ होता है, खौफ खुदा होता है कि नहीं यार, अगर हम आज किसी की बहन बेटी के साथ कुछ गलत करेंगे ना, तो कल को हमारी बहन बेटी के साथ भी कुछ ना कुछ हो जाएगा। आज से तकरीबन 8 साल पहले की बात है कि मैं एक कंपनी में जॉब करता था और वहाँ पर मेरा कुलीग था। वो एक दफ़ा ऐसे मैं बैठा हुआ उसके पास और मैंने ऐसे हंसी मजाक में उसे कहा कि यार कोई गर्लफ्रेंड है आपकी? तो यकीन करें वो मुझे कहता, नहीं जैगम भाई, कोई गर्लफ्रेंड नहीं है मेरी, और ना ही अल्लाह माफ़ करे मेरी कोई ऐसी नीयत है। क्योंकि मैं समझता हूँ कि अगर आज हम किसी की बहन बेटी की तरफ गलत निगाह से देखेंगे ना, तो कल को डेफिनेटली हमारी बहन बेटी को भी गलत निगाहों से देखा जाएगा। जब मोहब्बत की जाती है, फिर सबसे पहले भरोसा जीता जाता है। भरोसा जीतने के बाद फिर औरत को, लड़की को कहा जाता है कि आप होटल में आओ मिलने के लिए, पार्कों में आओ। अगर तुम मुझे अपना जिस्म नहीं दे सकती तो मैं नहीं समझता कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। अगर तुम वाकई ही मुझसे मोहब्बत करती हो ना, तो मुझे सबूत के तौर पर अपना जिस्म दो। तकरीबन 2 माह पहले एक लड़की ने मेरे साथ रब्ता किया। उसने कहा, सर एक बात मैं आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ। मुझे हिचकिचाहट तो फील हो रही है, लेकिन मैं फिर भी आपसे डिस्कस करना चाहती हूँ। उसने कहा, सर बात यह है कि कुछ साल कबल मुझे एक लड़के से मोहब्बत हुई, और मोहब्बत इतनी बढ़ गई कि उसने मुझे मिलने के लिए बुलाया। तो मैं स्कूल टीचिंग करती थी, तो वहाँ से सीधा मैं गाड़ी में बैठ के उसके साथ मिलने के लिए चली गई। लेकिन उसने मेरे साथ जिनसी ख्वाहिश पूरी की गाड़ी में ही, और मुझे घर छोड़ दिया। कुछ माह के बाद मुझे महसूस हुआ कि मेरे पेट में कुछ है, और वो कुछ है 6 माह का हो गया था। और वो दरिंदा और वो मर्द खुद उस बच्चे को फेंक कर आया था। यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो गए ये सुनकर, मैं हैरान रह गया। अभी रिसेंटली कुछ देर की बात है, एक लड़के ने मेरे साथ रब्ता किया। रात 10 बजे का टाइम था। उसने कहा, सर बात यह है कि आप जानते हैं ना, उसने बड़ी क्लियर बात की। उसने कहा, सर बात यह है कि आप जानते हैं ना कि मोहब्बत वगैरह कुछ नहीं होती, बस एक फ़िज़िकल अट्रैक्शन थी और एक लड़की के साथ दोस्ती हो गई। वो शादीशुदा थी, 2 बच्चे उसके ऑलरेडी थे, लेकिन मैंने उसके साथ जिनसी ख्वाहिश पूरी की, तो अब वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है, प्रेग्नेंट है वो। तो क्या करूँ मैं? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। अब वो मुझे कह रही है कि मैं अपने 2 बच्चे छोड़ देती हूँ, अपना हस्बैंड छोड़ देती हूँ, और तुम निकाह करो मेरे साथ। उससे ज़्यादा बात नहीं हो सकी। फैमिली मेरे साथ थी, तो मैंने कॉल काट दी, जवाब ना दे सका उसे। अब मैं सबसे पहले औरतों से मुखातब हूँ। मैं आप लोगों को इतना कहना चाहता हूँ कि मोहब्बत में इतनी अंधी ना हो जाया करें कि अपने बाप और भाई का सर शर्म से झुका दे। पता नहीं कितने सालों से उन लोगों ने अपनी इज्जत को बिल्डअप किया होता है,
اور آپ لوگ 1 منٹ میں ان کی عزت مٹی میں ملا دیتی ہیں۔ جب آپ لوگ دکاندار سے کوئی چیز لیتی ہیں نا، یا پھر لیز کا پیکٹ لینا، اسے کھول کر دکاندار سے کہیں کہ اسے واپس کر لیں، تو وہ ڈیفینیٹلی نہیں کرے گا، کیونکہ وہ کھل چکا پیکٹ۔ اسی طرح جب آپ کی ورجنٹی اوپن ہو جاتی ہے نا، تب کوئی بھی مرد آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، بے شک وہ جتنا بھی بد کردار کیوں نہ ہو، جتنا بھی زندگی میں جتنی بھی غلط کاریاں اس نے کیوں نہ کی ہوں، وہ آپ کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور وہ کبھی آپ کو ایکسیپٹ نہیں کرتا اور آپ کو ہمیشہ تانے کستا رہتا ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ محبت نہیں ہے، محبت ایک ہوس ہے، ہوس۔ خدا را اپنے ماں باپ کی عزت کو تباہ مت کرے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ مرد اس کالے کپڑے کی مانند ہوتا ہے کہ جس پر لگا کوئی بھی داغ واضح نظر نہیں آتا، اور عورت اس سفید کپڑے کی مانند ہوتی ہے جس پر لگا پانی کا داغ بھی واضح نظر آتا ہے۔ مرد کو معاشرہ پھر بھی معاف کر دیتا ہے، مگر عورت کو معاشرہ کبھی معاف نہیں کرتا۔ عورت کو قبر کی دیواروں تک تانے سننے پڑتے ہیں۔ اب میں لڑکے سے مخاطب ہوں، مجھے آپ لوگ یہ بتائیے کہ جو لڑکی یہاں پر دل ہار چکی ہے، آپ سے محبت کرتی ہے، آپ کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہو جاتی ہے، حتیٰ کہ وہ اپنا جسم دینے کو بھی تیار ہو جاتی ہے، تو آپ کیسے اس بیچاری کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا لیتے ہیں اور ہوس پوری کر کے اس معاشرے کی گرم ہواؤں کی طرف دھکیل دیتے ہیں اسے؟ ٹیک ہر ورجنٹی اینڈ لو ہر فار ایور۔ دیکھو، اگر ایک لڑکی آپ پہ بھروسہ کر کے آپ کو اپنا جسم دیتی ہے نا، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کی عزت کریں اور اس کو اپنی عزت بنائیں، اس کو اپنا نام دیں، اس سے نکاح کریں، معاشرے کے سامنے اس کے لیے سٹینڈ لیں۔ یہ نہیں کہ اپنی ہوس پوری کرنے کے بعد اس کو بد کردار کہنا شروع کر دیں کہ تم میرے ساتھ سو سکتی ہو تو کسی اور کے ساتھ بھی سو سکتی ہو۔ نہیں بھائی، نہیں، ڈیفینیٹلی نہیں۔ عورت اپنے من پسند شخص کے آگے جھک جاتی ہے اور کوئی غیر مرد اسے دیکھے نا تو وہ آنکھیں نوچ لیتی ہے۔ خوش قسمتی ہے تمہاری، اگر وہ تمہارے قابو میں آ گئی ہے نا تو خوش قسمتی ہے تمہاری، اور اس چیز کا فائدہ اٹھا کر تم اس کو ذلیل کر رہے ہو اور اپنی ہوس کا نشانہ بنا رہے ہوتے ہو۔ چلے مان لیا محبت ہے، محبت میں فزیکل اٹریکشن ہو جاتی ہے اور سب کچھ ہو جاتا ہے، لیکن آپ کا حق یہ بھی تو بنتا ہے نا، اگر آپ کے درمیان سب کچھ ہو چکا ہے، اگر آپ اس کی ورجنٹی لے چکے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس کے لیے سٹینڈ لیں، جو مرضی ہو جائے اس سے نکاح کریں، اسے اپنا نام دیں، اسے بھی پتہ چلے کہ میں نے کسی مرد سے محبت کی ہے، مرد سے۔ اور جو مرد ایسا نہیں نہ کرتے، کسی عورت کی زندگی تباہ کر کے اسے چھوڑ دیتے ہیں نا، تو میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، ڈیفینیٹلی کہتا ہوں کہ مکافات عمل ہوتا ہے اور ڈیفینیٹلی ہوتا ہے۔ خدا را میری ہمبل ریکویسٹ ہے دونوں سے، اگر تو آپ لڑکے ہیں نا تو ایک دفعہ ضرور سوچ لیجئے گا کہ کسی لڑکی کی، کسی عورت کی زندگی تباہ کرنے سے پہلے اپنے گریبان میں جھانک لیجئے گا، اپنے گھر میں ایک دفعہ نظر دوڑا لیجئے گا کہ میرے پاس بھی بہنیں ہیں، کل کو میری بیٹیاں بھی ہوں گی، تو کیا مکافات عمل ہی نہ ہو جائے اگر میں آج کسی کی زندگی برباد کروں گا تو؟ اور اگر آپ لڑکی ہیں نا تو اپنی زندگی، اپنی فیملی کی زندگی، اپنے ماں باپ کی عزت خراب کرنے سے پہلے اتنا سوچ لیجئے گا کہ اپنے ماں باپ کی عزت خراب مت کیا کریں اور اپنے فیوچر ہسبینڈ کے بارے میں سوچا کریں، کیونکہ جس کو آپ اپنا جسم دے دیتی ہیں نا وہ آپ سے کبھی شادی نہیں کرے گا۔